जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं अहम मुलाकातों के हवाले से। शी जिनपिंग की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई। इस दौरे को अहम बताया जा रहा है और साथ ही चीनी सदर ने इस दौरे को खुशाइंद करार दिया है। लेकिन साथ ही चीनी मीडिया ये भी बता रहा है कि ताइवान चाइना की रेड लाइन इस हवाले से डोनाल्ड ट्रंप से जो है वो गुफ्तगू भी हुई है। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप का ये भी कहना है कि चीनी सदर अमेरिका और ईरान के दरमियान डील के ख्वाह हैं। वाज़ेह रहे कि अबनाए उर्मस के हवाले से चीन का ये कहना था कि ये ईरान की जो है वो मिल्कियत है और ईरान डिसाइड करेगा कि इसे कब खोलना है या नहीं। लेकिन साथ ही जो टैक्स लिया जा रहा था ईरान की जानिब से उस पे डोनाल्ड ट्रंप ने तनकीद भी की थी। और अब ये बताया जा रहा है कि चीन भी नहीं चाहता कि ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से या टोल टैक्स की मद में जो पैसे ले रहा है वो ले। इस पर मज़ीद बात करेंगे। पीजे मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मीर साहब, दो अहम सुपर पावर्स की मुलाकात है, चीनी सदर की मुलाकात हुई है डोनाल्ड ट्रंप से। आप इस मुलाकात को कैसे देख रहे हैं? ये इनएविटेबल था, ये मुलाकात होनी थी और होती हैं मुलाकातें। जैसे आपको पता है कि बरतानिया के बादशाह किंग चार्ल्स, लोगों ने बड़ा कहा कि जी डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ी बदतमीजी की है, बड़ी गलत अल्फाजों में उनकी पार्लियामेंट को, उनके प्राइम मिनिस्टर से वो मुखातिब हुए हैं। लेकिन मुलाकातें फिर भी हुई हैं, किंग चार्ल्स फिर भी गए अमेरिका। तो आपकी जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी है वो नहीं जाती है, वो खत्म नहीं होती है, क्योंकि ये वो वक्त नहीं है कि आप एक एब्रप्ट डिसीजंस लें और आप एक नया थिएटर खोल दें। तो मैं समझता हूँ कि यस, चाइना के साथ बड़ी जरूरी मुलाकात है, बिकॉज ये चाइना के मुफाद में भी है, बिकॉज चाइना का 90% जो तेल है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से आता है, ये इधर से ईरान से, और उस पर वहां ब्लॉकेज लगा हुआ है। अब एक चाइना को आपने गर्दन से पकड़ा हुआ है, क्योंकि उसकी इंडस्ट्री बिल्कुल इस वक्त फ्रीज हो जाएगी अगर उनकी जब रिजर्व खत्म हो जाएंगे। तो यस, चाइना इस पर जरूर बात करेगा, कर भी ली होगी। आगे डोनाल्ड ट्रंप इसका रिएक्शन क्या देता है वो देखेंगे। अब नेचुरली वो चाइना को कहेगा कि चाइना ताइवान की बात करेगा। आपके पास हर एक मुल्क है जिसके अपने अपने इंटरेस्ट है। रशिया के साथ बात करो, वो यूक्रेन को लेके आ जाएगा। अमेरिका के साथ बात करो, वो गल्फ स्टेट्स को बीच में लेके आ जाएगा। साथ आप कह लो कि दूसरे जो ममालिक हैं जहाँ उसका इंटरेस्ट है, वेनेजुएला है या और भी है, आप कह लो क्यूबा, तो ये वो भी करेगा। लेकिन ईरान उसका सबसे बड़ा इस वक्त टॉकिंग पॉइंट है। तो हर एक बंदा जो है वो अपने अपने इंटरेस्ट को देख रहे हैं। अब कौन कहाँ कैपिचुलेट होता है, कहाँ एक एक्चुअल सेंसिबिलिटी और सैनिटी लेके आता है टेबल पे, ये अब देखा जाएगा। क्योंकि देखो, अमेरिका के लिए ये जंग ज्यादा महंगी है बनस्बत ईरान के। ईरान तो बेचारा लड़ेगा, खड़ा हो गया, जो मर्जी करता रहे। अमेरिका जिसको ये सप्लाई कर रहा है, 7 बेड़े जो हैं इसके अंदर मिडिल ईस्ट के अंदर, वो जब एक मिसाइल मारता है ये ईरान, तो कम से कम उसको 15 या 30 हजार डॉलर का एक उसको काउंटर करने के लिए ऊपर उनको एक काउंटर मिसाइल फेंकना पड़ता है। तो दैट इट इज नॉट अ चीप वॉर। और जो वॉर है, वॉर कभी भी जिंदगी के अंदर आप कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में ले लें, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर बाद से खत्म हुई है, और उससे पहले चले जाएं, ट्रीटी ऑफ हुदैबिया भी ले लें, कोई भी आप ले लें, जब तक नेगोशिएशंस नहीं होंगी ये बात आगे खत्म नहीं होगी। मीर साहब, क्या समझते हैं आप कि इस मुलाकात के बाद ये जो 3 दौरा विजिट है चाइना का डोनाल्ड ट्रंप का, उसके बाद हम देखेंगे कि अमेरिका की जानिब से जो नाकाबंदी की गई है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ पे वो हटा दी जाए? और प्लस ये भी बताइएगा कि जो निकात अमेरिका ने मुस्तरद किए हैं ईरान के, क्या उस निकात के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो चाइना से बात करेंगे कि ईरान को फोर्स करें, प्रेशराइज करें कि निकात को रोल बैक करें, जैसे यूरेनियम का मामला है? देखिए, सबसे पहले आप कोर्ट ऑफ लॉ में आए ना, सवाल करें कि ये जंग शुरू किसने की है? ईरान ने तो नहीं की। बिल्कुल ऐसा ही है। आपने ईरान पे हमला किया, पिछले साल भी हमला किया, इस साल भी आपने हमला किया, ठीक है। और ईरान ने क्या अमेरिका को जाके कोई गोले मारे? उन्होंने तो अपने बेसिस में मारे, जो बेस आप इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ईरान ने तो वहां रिटेलिएट किया, और वो एक एनिमी टेरिटरी बन जाती है। इट डजंट मैटर वेयर इट इज, कि जहां से आप पे हमला हो रहा है। तो ईरान ने अपने आप को एक अनजस्टिफाइड वॉर पे उसने अपने आप को डिफेंस पे रखा है। अब बात आती है कि ये अमेरिका क्या चाहता क्या है। देखिए ना, जब आपने एक सवाल एक इंपॉर्टेंट रेस किया, ये पहले नहीं था कभी भी। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में कोई टोल नहीं लग रहा था शिप्स के ऊपर। अब वो $1 मिलियन पर लगाएंगे, $1 मिलियन लगाएंगे, उसका खुमियाजा कौन भुगतेगा? एक आम आदमी पूरी दुनिया के अंदर। पेट्रोल महंगा हो जाएगा वहां। क्यों? आपने $1 मिलियन इधर भी देना है,
تو کمپنیاں تو نہیں آپ کو مفت دیں گی پیٹرول. سو بیسکلی یہ امریکہ کا کرتا دھرتا سارا کام ہے کہ جس کو امریکہ نے پاکستان کو اب استعمال کیا ایز اسپیس سیونگ. بالکل پاکستان ایسے کو ہی. بھی لیٹ ڈاؤن کر رہا ہے یہ. پاکستان کو اس نے لیٹ ڈاؤن کیا ہے کہ جب پاکستان نے ہمارے چیف بھی گئے, ہمارے وزیر اعظم بھی گئے اور جا کے کہتے ہیں نہیں 21 گھنٹے کی فلائٹ ہے, وہاں جا کے کیا بات ہوگی. بھائی آر یو سیریس آن ٹاکنگ اور ناٹ؟ آئی مین پلیز ٹیل می. پاکستان نے اتنی ایفرٹ کیے ہیں تو بالکل. پاکستان کو اس طرح تو لیٹ ڈاؤن مت کرو. اور ساتھ ہی آپ کا ہمارا جو نیبر بیٹھا ہے وہ اس کو تو موقع چاہیے ایسا تو پاکستان پہ تنقید کرنے کا. تو بیسکلی یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے جس نے کارڈز اپنے بڑے کلوز رکھے ہوئے چیسٹ پہ. اس کو اب چاہیے کھل جائے کیونکہ اس کے اندر بھی آپ کہہ لو کہ ڈفرینسز اور ڈفرینس آف اوپینین آ گیا ہے. آپ اس کا وائس پریزیڈنٹ دیکھو, وہ جی. اپنے پولیٹیکل فیوچر کو دیکھے گا کہ آگے ول ہی بی دی نیکسٹ پریزیڈنٹ آف یونائٹیڈ اسٹیٹس اور ناٹ. یہ بڑی آگے ایک ڈیولپنگ سٹوریز ہیں جو آپ کے سامنے 4-5 مہینے میں آ جائیں گی. اچھا میر صاحب, یہ اسٹوری جو ایک اور سامنے آئی ہے وہ یہ تھی کہ نتن یاہو نے متحدہ عرب امارات کا دورہ کیا ہے. اسرائیلی میڈیا یہ کلیم کر رہا ہے, جبکہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے, ان کے وزیر خارجہ کی جانب سے اس دورے کو ڈینائی کیا گیا ہے کہ نتن یاہو جو ہیں وہ دبئی میں یا دیگر جو صوبے ہیں ان کے وہاں پہ وہ نہیں آئے. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جب اسرائیل کسی سے بات کرے گا اور وہ ان سے بات کرے گا, ہمیں اس سے کیا پرابلم ہے بھائی؟ ہم جب ہندوستان کے ساتھ لڑتے ہیں, یہ تو مڈل ایسٹ کے ملک جو ہیں ان کو سب سے ہائیسٹ ایوارڈ دیتے ہیں مودی کو, تو ہمیں کیا فرق پڑتا ہے اس کا؟ تو ان کے اپنے اپنے ریلیشنز ہیں. میں نے تو خود, میں جب اسرائیل میں میں نے جو 2006 کی جنگ کور کی ہے اس کے اندر آپ کے سعودی عربین ایمبیسی وہاں تھی ٹیل اویو کے اندر, مین روڈ کے اوپر اس کی ایمبیسی ہے. میں ایمبیسی کے اندر گیا ہوں, دیکھا ہر چیز وہ چل رہی ہے. باقی بھی مڈل ایسٹ کی کنٹریز ہیں وہ چل رہے ہیں. دیکھو ہمارا اور اسرائیل کا مسئلہ کیا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن جو ہم کشمیر کا مانگ رہے ہیں وہ ہم پیلسٹائن کا مانگ رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں پیلسٹائن کے اندر زیادتیاں نہ ہو, ہم کہہ رہے ہیں کہ وہاں امن لے کے آؤ اور نہتے شہریوں کو مت مارو. اس کے علاوہ مجھے بتاؤ ہمارا کیا ڈفرنس ہے؟ ہر چیز اسرائیل کی بنی بنائی تو ہم یہاں کھاتے ہیں پاکستان کے اندر. مجھے بتا دو اور ہمیں کیا تکلیف ہے؟ ہم تو امن چاہتے ہیں, ہم ہر جگہ امن چاہتے ہیں. لیکن اب وہ جائے گا جس طرح اگر رپورٹس آ رہی ہیں, وہ یو اے ای کے پریزیڈنٹ کے ساتھ جائے گا, ملے گا, بات کرے گا. بھائی جائز یو اے ای کے تو انہوں نے ان کو ویلکم کیا اسرائیلیز کو. فائن, دیٹ از دیئر ہیڈیک, ناٹ مائی ہیڈیک. اب یہی اسرائیلیز جو ہیں یہ پوری دنیا میں پھرتے ہیں, تو ہم کیا کہیں پوری دنیا کو کیا آپ ان کو نہ رکھو؟ کئی ہمیں کہتے ہیں کہ ابھی پاکستانیوں کو نہ رکھو, کوئی انڈینس کو کہتا ہے, کوئی بنگلہ دیشی کو کہتا ہے. تو دیکھو ہم نے کسی سینٹرک نہیں ہونا. ہم یہ نہیں ہے کہ ایک سینٹرک ہو, ہم نے گلوبل تھنکنگ رکھنی ہے. اور جو گلوبل تھنکنگ جو ہے اس کے اندر دروازے بہت بڑے ہوتے ہیں, اور ان دروازوں کے اندر روم فار نیگوشیشنز, روم فار ڈپلومیسی یہ ہمیشہ موجود ہوتی ہے. ہم نے یہ راستہ اختیار کرنا. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ پی جے میر صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین, اہم ملاقات اس وقت جاری ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اور چینی صدر کی, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز اور ٹول ٹیکس جو ایران لے رہا ہے اس پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے جو ہے وہ بات چیت ہوئی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوا. اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.